वासत अमेरिकन स्टेट आर्कनसास में बिली बॉब के नाम से एक छोटा सा टाउन है। इस टाउन में 211 लोग रहते हैं और ये टाउन इस लिहाज से पूरी दुनिया में मुनफरद है कि इसके तमाम वासियों, तमाम शहरियों का नाम बिली बॉब है। बिली बॉब के मेयर का नाम भी बिली बॉब है, टाउन के बार्बर का नाम भी बिली बॉब है, टाउन के तमाम टीचर्स भी बिली बॉब हैं, तमाम स्टूडेंट्स, तमाम शॉपकीपर्स, टाउन के पादरी और संडे को चर्च में होने वाली सर्विस के तमाम शुरका भी बिली बॉब हैं। टैक्सी ड्राइवर्स भी बिली बॉब हैं और इन टैक्सियों में सफर करने वाले मुसाफिरों का नाम भी बिली बॉब है। आप इस टाउन के किसी शख्स को रोक कर उसका नाम पूछें, वो मुस्कुराकर जवाब देगा बिली बॉब। आप उससे उसके वालिद का नाम पूछें, उसका जवाब होगा बिली बॉब। आप उससे उसके दादा का नाम पूछे, वो फौरन जवाब देगा बिली बॉब। नाज़रीन, इस अजीबोगरीब रवायत की वजह इस टाउन का बानी बिली बॉब था। बिली बॉब ने ये टाउन आबाद किया था और वो इस टाउन में इतना पॉपुलर था कि वो जब फौत हुआ तो पूरे कस्बे के लोगों, तमाम ख्वातीन, मर्दों और बच्चों ने अपना नाम बिली बॉब रख लिया था। और वो दिन है और आज का दिन है, इस टाउन में पैदा होने वाले हर बच्चे का नाम उसकी पैदाइश से पहले ही बिली बॉब हो जाता है। ख्वाजा बिली बॉब की यह रवायत सिर्फ अमेरिका और आर्कनसास तक महदूद नहीं, पाकिस्तान में भी तमाम हुक्मरान, तमाम सियासी जमातें अमेरिका के मामले में बिली बॉब होती हैं। पाकिस्तान में हुकूमत फील्ड मार्शल अयूब खान की हो, जनरल याया खान की हो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हो, जनरल ज़ियाउल हक, बेनज़ीर भुट्टो, मियां नवाज शरीफ, जनरल परवेज़ मुशर्रफ या फिर सदर आसिफ अली ज़रदारी की हो, मुल्क में मुस्लिम लीग की हुक्मरानी हो या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हो, बदकिस्मती से अमेरिका के मामले में पाकिस्तान का हर हुक्मरान, हर सियासी जमात बिली बॉब है। मुल्क में हुक्मरान बदल जाते हैं, हुक्मरान जमातें भी तब्दील हो जाती हैं, लेकिन अमेरिकन पॉलिसी तब्दील नहीं होती। आप पिछले 10 सालों की तारीख उठाकर देख लीजिए। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने पाकिस्तान के हवाई अड्डे अमेरिका के हवाले कर दिए थे। ये हवाई अड्डे जमहूरियत आने के बावजूद आज भी अमेरिकी फौज के कब्जे में हैं। क्यों? क्योंकि नाज़रीन, हुकूमत बदल गई लेकिन हुकूमत की बिली बॉब सोच नहीं बदली। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर एक खसूसी गेट बनाया गया था। इसका नाम गैमन गेट था। अमेरिका के जहाज आते थे, उनसे सामान और फौजी उतरते थे और शनाख्ती कागजात और पासपोर्ट दिखाए बगैर बाहर चले जाते थे। ये गेट नाज़रीन 1.5 माह पहले तक मौजूद था और इसके जरिए अब तक हजारों अमेरिकन फौजी और सिविलियन शहरी पाकिस्तान आए और हमारे मुल्क के अंदर गुम हो गए। पाकिस्तान में ब्लैक वाटर के कमांडोज की मौजूदगी के इतलात भी आम है। CIA ने एतराफ किया है कि अमेरिका ब्लैक वाटर के जरिए ड्रोन्स को ऑपरेट करता रहा है। कल ब्लैक वाटर के सरबराह ने तस्लीम किया कि वो डॉक्टर अब्दुल कदीर को कत्ल करने लगे थे। अमेरिकियों के ट्रेनिंग कैंप्स भी पाकिस्तान में मौजूद हैं। सफारतकारों की गाड़ियों से असलहा भी बरामद हो रहा है। 2 दिन पहले लाहौर में अमेरिकन एम्बेसी की 3 गाड़ियां मुसल्लह कमांडोज के साथ पकड़ी गई। कल इतला आई कि लाहौर के एक होटल में 206 अमेरिकन बाशिंदे मौजूद हैं। कल ही सरगोदा में 5 अमेरिकन शहरी पकड़े गए और इस्लामाबाद, लाहौर और कराची से ऐसे लोग भी पकड़े गए हैं जिन्होंने लंबी लंबी दाढ़ियां रखी हुई थी, जो पश्तो और अरबी बोलते थे और उनकी जेब में अमरीकी सफारत खाने के कागजात थे और अमरीकी कमांडोज काहोटा के आगे पीछे भी दिखाई देते हैं। ये क्या है और हम इस सिलसिले को रोकते क्यों नहीं हैं? कहीं हमारी सारी हुकूमत इस मामले में बिली बॉब तो नहीं? मेरा ख्याल है नाज़रीन कि हम अमेरिका के मामले में बिली बॉब बन चुके हैं। ख्वाजात, आज पूरी दुनिया में इंसानी हकूक का आलमी दिन मनाया जा रहा है, लेकिन आज के दिन पाकिस्तान की सूरत हाल यह है कि हमारी सड़कों पर अमेरिकन कमांडो सरेआम फिर रहे हैं और हम बिली बॉब बनकर खामोश खड़े हैं। आज जमहूरी पाकिस्तान में 1100 के करीब शहरी घरों से गायब हैं और हुकूमत सुप्रीम कोर्ट की हदायत के बावजूद इन लोगों को वापस नहीं कर सकी। इन मिसिंग पर्सन्स के बारे में ये इतलात भी हैं कि इन्हें अमेरिकन से उठाकर अमेरिका और अफगानिस्तान ले गए थे। ख्वाजात, अमेरिका इस खित्ते में क्या गेम प्लान कर रहा है? अमेरिकन बड़ी तादाद में पाकिस्तान में क्यों मौजूद हैं? क्या मिसिंग पर्सन को वाकई अमेरिकन से उठाकर ले गए हैं? और क्या एक ऐसे मुल्क के शहरियों को इंसानी हकूक का आलमी दिन मनाना चाहिए जिसकी हुकूमत अमेरिका के मामले में बिली बॉब बनकर बैठी हो?
یہ ہمارا آج کا ایشو ہے۔ یہ بتائیے کہ تسلیم احمد قریشی صاحب کے بلیک واٹر کے جو چیف ایگزیکٹو ہے ان کا نام ہے ایرک پرنس۔ ان کا ایک بیان آیا ہے، انہوں نے یہ اعتراف کیا ہے کہ جس دن میریٹ پہ بم دھماکہ ہوا تھا اس وقت وہ میریٹ میں تھے، اس سے چند گھنٹے پہلے وہ امریکہ چلے گئے تھے۔ آپ کو یہ پتا ہے کہ ایرک پرنس پاکستان میں تھا جب میریٹ پہ بم دھماکہ ہوا؟ جی سب سے پہلے تو آپ نے بلیک واٹر کے حوالے سے بات کہی ہے، اور رحمان ملک صاحب نے بھی آج سٹیٹمنٹ بھی دی اس حوالے سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ بلیک واٹر نام کی کوئی ایسی تنظیم پاکستان میں کام نہیں کر رہی، اور اس بارے میں جو آپ نے ایرک پرنس بلیک واٹرز کا چیف ایگزیکٹو ہے، وہ پاکستان میں میریٹ میں تھا جب بم دھماکہ ہوا میریٹ کا۔ آپ کو پتا ہے کہ تھا پاکستان؟ جی یہ میرے علم میں نہیں ہے، اور نہ ایسی کوئی بات اس نے اعتراف کیا ہے۔ جی میرے علم میں نہیں ہے یہ بات، اور نہ ہماری جو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی اجازت کے بغیر پاکستان آیا، وہ پاکستان میں رہا، وہ پاکستان سے وہ باہر چلا گیا۔ لیکن پاکستان میں کوئی بھی بغیر ایک جو پروسیجر ہے، طریقہ کار ہے، غیر ملکی پاکستان کے اندر نہیں رہ سکتا، اس کو ویزا لینا پڑتا ہے اور تمام پروسیس کو کمپلیٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو ایرک پرنس کیسے تھا؟ آپ نے کہا کہ مجھے نہیں پتا۔ جی اس کا اگر آپ مجھے پہلے یہ انفارمیشن دیتے تو میں ضرور اس کو ویریفائی کر کے اب آپ اس طرح کیجیے گا، آپ اس کو ویریفائی ضرور کیجیے گا کہ کریں گے، نالج میں لے کے آئے ہیں۔ اگر وہ ویزا لے کے پاکستان آیا تو حکومت پاکستان نے بلیک واٹر جیسی ایجنسی کے چیف ایگزیکٹو کو کیسے اجازت دے دی کہ وہ پاکستان میں آ کر رہے؟ اور اگر وہ پاکستان میں تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بلیک واٹر بھی پاکستان میں موجود ہے۔ جی اس بات کے اوپر جو ابھی آپ نے چیف ایگزیکٹو کے حوالے سے کی ہے، تو اس کو ہم بالکل ویریفائی کریں گے اور دیکھیں گے بھی آیا۔ اچھا آپ کو یقیناً اس چیز کا بھی نہیں پتا ہوگا، نیو یارک ٹائم میں ایک سٹوری چھپی ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ سی آئی اے نے یہ تسلیم کیا ہے کہ بلیک واٹر جو ہے اس کو ہم پاکستان میں استعمال کر رہے ہیں ڈرونز حملوں کے لیے، جو ان کے اوپر میزائلز لگائے جا رہے ہیں، ڈرون کے اوپر لیزر گائیڈڈ میزائلز جو بم لگائے جا رہے ہیں وہ بلیک واٹر لگا رہی ہے پاکستان۔ آپ کو اس چیز کا پتا ہے؟ دیکھیں ان رپورٹوں کے اوپر اگر آپ جائیں تو بہت لمبی باتیں ہو جائیں گی، اور کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں خواہ مخواہ لوگوں کے اندر ایک خوف اور ان کے مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ بلیک واٹر کے حوالے سے کوئی تنظیم پاکستان کے اندر کام کر رہی ہے۔ تو اس کے حوالے سے اگر آپ جو میڈیا ہے، یو ایس اے میڈیا ہے، اور دوسروں کی بات کریں اور ان کا ریفرنس دے کے بات کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نہیں سمجھتا اس کے اندر کوئی سچائی والی بات ہے۔ کسی اور نام سے آپریٹ کر رہی ہے، آپ کو پتا ہے ایجنسی، اس کا نام ہے ایکسی۔ دیکھیں جی آپ نے پہلے بلیک واٹر کے حوالے سے بلیک واٹر کی ایکسی ہے پاکستان میں۔ دیکھیں کوئی فارن جو ایجنسی ہے، سیکورٹی ایجنسی پاکستان کے اندر کوئی کام نہیں کر رہی، اگر اس نے کرنا ہے تو انٹیریئر منسٹری کی اپروول کے بغیر وہ کام نہیں کر سکتی، یہ بالکل بات ہے۔ اور انٹیریئر منسٹر میں ہم خود بیٹھے ہوئے ہیں، ایسی کوئی کمپنی نہ رجسٹرڈ ہے ہمارے پاس، نہ وہ کام کر رہی ہے، اور کوئی بھی فارنر جو ہے وہ اپنے ساتھ انسٹرومنٹ ایسے جو ہے ویپنز لے کے نہیں پھر سکتا۔ سرگودا آپ کا شہر ہے، 5 امریکنز کل گرفتار ہوئے، یہ بھی غلط ہے۔ لاہور میں کل 3 گاڑیاں تھیں امریکنز کی اور اس کو پولیس نے روکا اور اس میں انہوں نے شٹ اپ کہہ دیا پاکستانیوں کو، یہ بھی آپ کے نوٹس میں نہیں ہوگا؟ وہ جو کل پورے پاکستان میں کراچی میں پھیل رہے ہیں، داڑھی رکھی ہے انہوں نے، پشتو بول رہے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ چوئی صاحب میں تھوڑی سی تفصیل بتا دوں، جو لاہور کا واقعہ اس کے اندر انہوں نے باقاعدہ روکا ہے اور اچھا کیا ہے، جو بھی فارنر ہو اس کو انہوں نے اپنا تمام آئیڈینٹیفیکیشن دکھائی ہے، اور باقی تمام انہوں نے جو ویریفائی کر کے پھر ان کو چھوڑا ہے۔ تو ایسی قطعاً بات نہیں ہے، ان چیزوں سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا اپنا ملک ہے اور ہم اس کا دفاع کرنا جانتے ہیں، اور کسی بھی غیر ملکی کو ہم اس چیز کی قطعاً اجازت نہیں دیں گے کہ وہ ہمارے ملک